दिलावर लाउंज के सोफे पर नीम दराज आंखें मूंदे दिन भर की थकन उतारने की कोशिश कर रहा था जब मनीहा दौड़ती हुई आई और रिमोट इसके सामने लहराया। दिलावर भैया, प्लीज मेरे साथ मूवी देखें ना, आज मेरा बहुत दिल कर रहा है। इसने मासूमियत से जिद की तो दिलावर ने बामुश्किल एक आंख खोलकर इसे देखा। इसका जी चाहा कि साफ इनकार कर दे क्योंकि ऑफिस की मीटिंग्स और फाइल्स ने इसे निढाल कर दिया था, मगर मनिया के चेहरे पर मौजूद उम्मीद देखकर वो खामोश रहा। मनिया, मैं बहुत थका हुआ हूं, सुबह से एक पल सुकून नहीं मिला। क्या ये मूवी कल नहीं देखी जा सकती? इसने धीमी आवाज में समझाने वाले लहजे में कहा। मनिया ने फौरन ही मुंह बसोड़ लिया और रिमोट सोफे पर पटकते हुए पैर पटकने लगी। आप हमेशा यही कहते हैं, बस अब देखनी है तो देखनी है। दिलावर ने गहरा सांस लिया। इसकी जिद के आगे हथियार डालना अब इसका मामूल बनता जा रहा था। अच्छा बाबा, देखता हूँ, अब ये शक्ल तो ठीक करो, इसने हार मानते हुए कहा तो मनिया के चेहरे पर एकदम 1000 वॉट की बिजली चमक उठी। वो फौरन इसके बराबर सोफे पर आ बैठी और इसका बाजू पकड़कर खुशी से बोली, आई लव यू दिलावर भैया, आप दुनिया के बेस्ट भाई हैं। आप जल्दी से ये हॉरर मूवी लगाएं। दिलावर ने मुस्कुराते हुए सर झटका और रिमोट थाम लिया। इसे मालूम था कि अब इसे नींद की कुर्बानी देकर मनिया की पसंद का ये डरावना खेल देखना ही पड़ेगा। अचानक टीवी स्क्रीन पर एक खौफनाक मंजर उभरा। एक भयानक चीख पूरे लाउंज में गूंजी और ऐन इस लम्हे बिजली चली गई। पूरे घर में घुप अंधेरा छा गया जिसने माहौल को मजीद डरावना बना दिया। मनिया, जो पहले ही फिल्म के सीन से सहमी हुई थी, खौफ के मारे जोर से चीखी और अंधेरे में बौखलाकर फौरन बराबर में बैठे दिलावर की गोद में घुस गई। इसने मजबूती से दिलावर की कमीज को अपनी मुट्ठियों में जकड़ा और अपना चेहरा इसके सीने में छुपा लिया। दिलावर भैया, प्लीज लाइट जलाएं, मुझे बहुत डर लग रहा है। वो चुड़ैल यहाँ आ जाएगी, वो सिसकते हुए बोली। इसका वजूद खौफ से बुरी तरह कांप रहा था। दिलावर, जो अचानक होने वाले इस हमले पर पहले तो हक्का बक्का रह गया, फिर इसने महसूस किया कि मनिया की धड़कनें कितनी तेज हैं। इसने अंधेरे में ही सुकून से इसके सर पर हाथ रखा और इसे खुद से करीब करते हुए धीमे लहजे में कहा, कुछ नहीं है पागल लड़की, सिर्फ लाइट गई है, मैं यहाँ हूं ना, डरो मत। मगर मनिया ने अपनी गिरफ्त कम ना की। वो इस वक्त दिलावर की आगोश को दुनिया की महफूज तरीन जगह समझकर वहीं दुबकी रही। इसी लम्हे आगा जान की गरजदार आवाज पूरे लाउंज में किसी धमाके की तरह गूंजी। ये क्या बेहयाई और तूफान ने बदतमीजी मचा रखी है तुम दोनों ने? अंधेरे के बावजूद इनके लहजे की सख्ती फिजा में जहर घुल रही थी। मनिहा, जो अभी तक दिलावर के सीने से लगी कांप रही थी, आगाजान की आवाज सुनते ही साकित रह गई। इसके हाथ दिलावर की कमीज पर जम से गए। आगाजान, वो बिजली चली गई थी और मनिहा डर गई थी। दिलावर ने हड़बड़ा कर इसे खुद से अलग करने की कोशिश करते हुए सफाई देनी चाहिए, मगर आगाजान का पारा 7वें आसमान पर था। खामोश रहो दिलावर, अपनी जुबान को लगाम दो। क्या वो 5 साल की बच्ची है जो तुम्हारी गोद में बैठकर खेल रही थी? इनके हाथ में मौजूद लाठी फर्श पर जोर से बजी, जिसकी आवाज ने मनिया के दिल की धड़कनें मजीद तेज कर दी। वो अंधेरे में अपनी सफेद पड़ती रंगत छुपाने की नाकाम कोशिश कर रही थी, जबकि आगाजान का गुस्सा एक हतमी फैसले की शक्ल इख्तियार कर रहा था। कल ही इन दोनों बेहयाओं का निकाह होगा। मैं अपने घर में गंदगी मजीद एक पल बर्दाश्त नहीं करूंगा। इनका ये ऐलान किसी कहर की तरह इन दोनों के सरों पर गिरा, जिसने एक पल में इनकी जिंदगियों का रुख बदल कर रख दिया। दिलावर ने एक बार फिर हिम्मत मुजतमा की और आगाजान की तरफ कदम बढ़ाया ताकि इस गलतफहमी को दूर कर सके। आगाजान, खुदारा मेरी बातों सुने, आप जैसा समझ रहे हैं वैसा कुछ नहीं है, ये महज एक इत्तेफाक था। इसकी आवाज में बेबसी और सच्चाई थी, मगर आगाजान ने हाथ के इशारे से इसे खामोश करवा दिया। इनकी आंखों में मौजूद शक और गुस्सा किसी भी दलील को सुनने के लिए तैयार न था। जब दिलावर को एहसास हुआ कि अब कोई भी सफाई काम नहीं आएगी, तो इसने मुड़कर अपने पहलू में खड़ी मनिहा को देखा, जो आंसू से भीगी आंखों के साथ सर झुकाए बुत बनी खड़ी थी। दिलावर की आंखों में इस वक्त हमदर्दी की जगह शदीद गुस्से और बेजारी ने ले ली थी। इसे लग रहा था कि मनिहा के इस बचपने और हमाकत ने इससे एक ऐसी मुश्किल में डाल दिया है जिसका इसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। इसने एक तीखी और गुस्सीली नजर मनिहा के साकित वजूद पर डाली, जैसे वो इसे अपनी नजरों से ही जला देना चाहता हो। इसकी मुठ्ठियां भींच गईं और वो गुस्से से लब काट कर रह गया, क्योंकि इससे मालूम था कि इस एक लम्हे की नादानी ने इससे इसकी मर्जी और सुकून दोनों छीन लिए थे।
آغا جان کے حتمی فیصلے کے بعد لاؤنج میں چھائی خاموشی مزید گہری ہو گئی اور ایک ایک کر کے سب گھر والے بوجھل قدموں سے اپنے کمروں کی طرف چل دیے۔ جیسے وہ جگہ خالی ہوئی، دلاور کا عزب جواب دے گیا۔ اس نے ایک دم جھپٹ کر منیہا کو اس کے نازک کندھوں سے دبوچا اور اسے بری طرح جھنجھوڑ کر دیوار کے ساتھ جا لگایا۔ اب خوش ہو تم؟ مل گیا سکون؟ اس کی آواز غصے سے پھٹ رہی تھی اور آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ منیہا کی سسکیاں بن گئیں، وہ صدمے اور خوف سے اسے دیکھ رہی تھی، مگر دلاور اس وقت کسی کے سننے کے موڈ میں نہیں تھا۔ میں بکواس کرتا رہا، میں چیختا رہا کہ میں تھکا ہوا ہوں، مجھے کوئی مووی نہیں دیکھنی، لیکن تم نے اپنی اس بے وقوفانہ ضد سے میری زندگی برباد کر دی۔ اسے منیہا کے کندھوں پر اپنی گرفت مزید مضبوط کر لی، یہاں تک کہ اسے اپنی ہڈیاں چیختی ہوئی محسوس ہونے لگی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ آغا جان نے کیا فیصلہ سنایا؟ شاید تم یہی چاہتی تھی، ہے نا؟ یہ سب تمہارا ہی پلان تھا کہ مجھے اس طرح پھنسایا جائے۔ دلاور کے تیکھے لہجے اور ان الزامات نے منیہا کے دل کو پاش پاش کر دیا۔ وہ بس بے بسی سے سر ہلا رہی تھی، مگر دلاور کا غصہ اس ایک مجرم کی طرح کٹہرے میں کھڑا کر چکا تھا۔ منیہا نے سسکیاں بھرتے ہوئے بامشکل اپنے لب ہلائے، اس کی آواز صدمے سے لرز رہی تھی۔ دلاور بھیا، میرا یقین کرے، میں نے کچھ نہیں کیا، میں آپ سے نکاح نہیں کرنا چاہتی، مجھے یہ سب نہیں چاہیے۔ اس کی بڑبڑاہٹ میں کیسی بے بسی تھی جو کسی کا بھی دل پگھلا دیتی، مگر دلاور اس وقت غصے کی اس انتہا پر تھا جہاں سے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ بس کرو اپنی اداکاری، اب مجھ سے نہیں، جا کر آغا جان کو مناؤ اور ان کا فیصلہ بدلواؤ۔ اسے نفرت سے منیہا کے کندھوں کو جھٹکا دیا اور اس سے دور ہٹ گیا۔ اس کی آنکھوں میں حقارت کی چمک تھی، جیسے وہ اسے اپنی بربادی کا ذمہ دار قرار دے چکا ہو۔ اگر ہمت ہے تو جاؤ اور ان کے سامنے کھڑی ہو جاؤ، ورنہ کل سے اس جہنم کے لیے تیار رہنا جس میں تم نے مجھے دھکیلا ہے۔ دلاور نے یہ آخری تلخ جملہ اس کے منہ پر مارا اور تیش میں بھرے قدم اٹھاتا ہوا اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ پیچھے ایک ایسی لڑکی کو چھوڑ گیا جس کی پوری کائنات ایک ہی پل میں بکھر کر رہ گئی تھی۔ دلاور رات بھر کمرے میں بے چینی سے ٹہلتا رہا، اس سے پورا یقین تھا کہ آغا جان نے وہ فیصلہ محض غصے کی لہر میں آ کر سنایا ہے اور صبح ہوتے ہی سب نارمل ہو جائے گا۔ اس نے خود کو یہی کہہ کر تسلی دی تھی کہ آغا جان جیسا اصول پسند انسان اتنی جلدی میں کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائے گا، مگر جب اگلے دن وہ اپنے کمرے سے باہر نکلا تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ لاؤنج میں پھولوں کی لڑیاں لگائی جا رہی تھی، مہمانوں کے لیے صوفے ترتیب دیے جا رہے تھے اور گھر کے ملازم ادھر سے ادھر بھاگتے ہوئے نکاح کی تیاریوں میں مصروف تھے۔ گھر کا ہر کونا چیخ چیخ کر گواہی دے رہا تھا کہ آغا جان اپنے فیصلے سے ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹتے ہیں۔ دلاور کی آنکھیں حیرت اور غصے سے پھیل گئیں جب اس نے دیکھا کہ مولوی صاحب کے لیے الگ سے نشست تیار کی جا رہی ہے۔ اسے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب خواب نہیں بلکہ ایک تلخ حقیقت ہے۔ اس نے اپنی مٹھیاں بھینچ لیں اور ایک بار پھر اس کے دماغ میں منیہا کا وہ معصوم چہرہ ابھرا جسے وہ اس ساری ذلت اور جبری بندھن کی واحد وجہ سمجھ رہا تھا۔ دلاور کو لگا جیسے اس سے کسی نے چاروں طرف سے بند گلی میں لا کھڑا کیا ہو جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ منیہا روتی ہوئی کبھی آغا جان کے قدموں میں گرتی تو کبھی تائی جان کے پلو سے لپٹ کر واسطے دیتی، خدارا مجھ پر رحم کرے، میں نے کچھ نہیں کیا، میں تو دلاور بھیا کو اپنا بڑا بھائی سمجھتی ہوں، یہ نکاح مت کریں۔ مگر اس کی سسکیاں دیواروں سے ٹکرا کر واپس آ رہی تھی۔ تائی جان نے بھی دکھ سے اپنی آنکھیں پھیر لی کیونکہ آغا جان کے فیصلے کے سامنے گھر میں کسی کی زبان نہیں کھلتی تھی۔ رات ہوتے ہوتے گھر میں ایک عجیب سی افراتفری اور بوجھل خاموشی چھا گئی، جہاں خوشی کا نام و نشان تک نہ تھا، بس رسموں کی ادائیگی ہو رہی تھی۔ اسی ہنگامے میں مولوی صاحب نے منیہا کا نکاح دلاور سے پڑھا دیا اور کسی صورتحال کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے آغا جان نے اسی وقت رخصتی کا حکم بھی دے دیا۔ دوسری طرف دلاور جو شہر کا مانا ہوا بزنس ٹائکون تھا، اپنی سلطنت کو مزید وسعت دینے کے خواب دیکھ رہا تھا۔ اس وقت کرب کی بدترین منزل پر تھا۔ وہ کسی عام لڑکی کے سحر میں نہیں بلکہ اپنے آفس کی سمارٹ اور میچور سیکرٹری کی محبت میں گرفتار تھا، جس کے ساتھ اس نے اپنے مستقبل کی زندگی کے منصوبے بنا رکھے تھے۔ اس کے لیے منیہا جیسی نادان اور بچکانہ لڑکی سے رشتہ ازدواج میں بندنا کسی ڈرونے خواب سے کم نہ تھا۔ وہ خاموشی سے گاڑی کے اسٹیئرنگ پر ہاتھ جمائے بیٹھا تھا، اس کے ماتھے پر پسینہ اور آنکھوں میں شدید بیزاری تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ اس کا کریئر، اس کی محبت اور اس کا وقار سب داؤ پر لگ گئے ہیں۔ وہ منیہا کو اپنی بیوی نہیں بلکہ اپنی ترقی کی راہ میں ایک ایسی رکاوٹ سمجھ رہا تھا جسے آغا جان نے زبردستی اس کے گلے میں رکھ دیا تھا۔ جسے وہ لے کر اپنے کمرے کی طرف بڑھا تو اس کے ذہن میں صرف انتقام اور اس سیکرٹری کا خیال تھا جسے وہ کچھ کھو چکا ہو
दिलावर ने जैसे अपने कमरे का दरवाजा खोला, सामने बेड पर सुर्ख जोड़े में मलबूस मनिया को बैठे देखकर इसके वजूद में गुस्से की एक लहर दौड़ गई। वो जो खामोशी से सर झुकाए बैठी थी, दिलावर के कदमों की चाप सुनकर मजीद सहम गई। दिलावर ने गुस्से से भरपूर कदम उठाया और चशम जदन में इसके करीब पहुंचकर इसका नाजुक बाजू अपनी मजबूत गिरफ्त में जकड़ लिया। इसने एक झटके से मनिया को खड़ा किया, जिस पर वो बेख्तियार खड़ा उठी। तुम्हें क्या लगा था ये लाल जोड़ा पहनकर तुम मेरी जिंदगी की मालकिन बन जाओगी? इसने इसके चेहरे के करीब झुककर गुराहट बड़े लहजे में पूछा। इसकी आंखों में छुपी नफरत साफ झलक रही थी। मनिया की आंखों से आंसू टूटकर इसके रुखसारों पर बहने लगे। वो तकलीफ से अपना बाजू छुड़ाने की नाकाम कोशिश कर रही थी, मगर दिलावर की गिरफ्त किसी आहनी शिकंजे की तरह सख्त थी। मेरी नजर में तुम्हारी हैसियत इस घर के मुलाजिम से ज्यादा कुछ नहीं है। आगा जान ने जबरदस्ती मेरा निकाह तुमसे कर दिया, लेकिन वो मेरे दिल पर हुक्म नहीं चला सकती। इसने इसे दीवार की तरफ धकेलते हुए कहा। इसके लहजे की तलखी मनिया के दिल को छलनी कर रही थी। वो साकित खड़ी अपनी किस्मत पर रो रही थी, जबकि दिलावर इसे अपनी बर्बादी का इश्तिहार समझकर इसे निशाना बना रहा था। मनिया की सिसकियां हिचकियों में बदल चुकी थी। इसका पूरा वजूद दिलावर के गुस्से और इसकी गिरफ्त की शिद्दत से कांप रहा था। प्लीज खुदा के लिए मुझे छोड़ दें, इसने लड़ती आवाज में इल्तिजा की। आंसू उसके सुर्ख उरूसी जोड़े पर गिरकर जज्ब हो रहे थे। दिलावर की आंखों में मौजूद वहशत देखकर इसका जी सहम गया था। मुझे तलाक दे दें, मुझे आपके पास नहीं रहना, मुझे आपसे बहुत डर लग रहा है। इसने रोते हुए बामुश्किल ये अल्फाज अदा किए तो दिलावर के चेहरे पर एक जहरीली मुस्कुराहट उभरी। तलाक का लफ्ज सुनते इसकी गिरफ्त मनिया के बाजों पर मजीद मजबूत हो गई, यहाँ तक कि इसकी उंगलियां मनिया के गोश्त में पेवस्त होने लगी। तलाक इतनी आसानी से? दिलावर ने गुराहट बड़े लहजे में इसके कान के करीब झुककर कहा। इसकी आवाज में छुपी नफरत मनिया की रीढ़ की हड्डी में सुनसनी दौड़ा गई। तुम्हें क्या लगता है ये सब एक खेल है? तुमने मेरी जिंदगी, मेरी खुशियां और मेरी पसंद सब बर्बाद कर दिया, और अब कहती हो कि तुम्हें डर लग रहा है। इसने इसे एक जोरदार झटका दिया, जिससे मनिया बेड के पाए से जा टकराई। तुम्हें इस घर में रहकर मेरी नफरत का सामना करना होगा, क्योंकि आगा जान ने तुम्हें मेरे नाम किया। अब ये नाम तुम्हारी पहचान भी और तुम्हारी सजा भी। मनिया ने घुटनों में सर देकर रोना शुरू कर दिया। इसे एहसास हो गया था कि जिस दिलावर को वो अपना मुहाफिज समझती थी, आज वही इसका सबसे बड़ा जल्लाद बनकर इसके सामने खड़ा था। दिलावर ने एकदम इसके ऊपर झुकते हुए इसे अपने हिसार में लिया। इसकी आंखों की सुर्खी और चेहरे के तासुरात इतने भयानक थे कि मनिया का दम घुटने लगा। वो इसकी कुर्बत और गुस्से की शिद्दत बर्दाश्त न कर सकी और फटकर रो पड़ी। इसकी हिचकियां कमरे की खामोशी में गूंजने लगी। मनिया की यह हालत देखकर दिलावर के दिल में हमदर्दी के बजाय बेजारी की लहर दौड़ी। इसे नफरत से एक जोरदार झटका देकर इसे खुद से दूर कर दिया और हकारत से इसकी तरफ देखा। तुम्हारे ये आंसू अब मुझ पर असर नहीं करेंगे। ये कहते हुए वो तेजी से पलटा और कमरे का दरवाजा जोर से पटकते हुए बाहर निकल गया। इसका दिमाग इस वक्त फटने वाला हो रहा था और उसे एकदम घुटे हुए माहौल से फरार चाहिए था। इसने गुस्से में गाड़ी की चाबियां उठाई और घर के बाहर निकल गया। इसका इरादा अपनी सेक्रेटरी टीना के फ्लैट पर जाने का था, जहां ऐसा लगा कि शायद वो उसे ज़हनी अजियत और जबरदस्ती के रिश्ते के बोझ से थोड़ी देर के लिए निजात पा सकेगा। इसने गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी, जैसे वो इन तमाम रिश्तों और आगाजान के फैसलों से बहुत दूर निकल जाना चाहता हो। दिलावर जैसे टीना के फ्लैट पर पहुंचा, इसने दरवाजा खोलते इसे सामने पाया। टीना ने एक वालिहाना मुस्कुराहट के साथ इसका इस्तकबाल किया और फौरन इसके सीने से लगकर बड़ी बेबसी से शिकायत करने लगी। आज आप ऑफिस भी नहीं आए थे दिलावर? आपको अंदाजा नहीं है कि मैंने आपको कितना मिस किया था। इसके लहजे में अपनायत और प्यार था, जिसने दिलावर के सुलगते हुए असाब को थोड़ी देर के लिए ठंडा कर दिया। टीना ने मोहब्बत भरे अंदाज में इसके गाल पर बोसा दिया, मगर दिलावर के जहन में अब भी घर की तलखियां और मनिया का रोता हुआ चेहरा गर्दिश कर रहा था। इसने खामोशी से इसे खुद से थोड़ा दूर किया और बिना कुछ बताए बोझल कदमों से चलता हुआ लाउंज में पड़े आरामदेह सोफे पर ढेर हो गया। इसकी आंखें थकन और जहनी दबाव से सुर्ख हो रही थी। टीना इसकी खामोशी और बदली हुई रंगत देखकर कुछ परेशान हुई, मगर दिलावर ने इसकी नजरों का जवाब देने के बजाय सिर्फ इतना कहा, टीना बस एक कप कड़क चाय पिला दो, मेरा सर फटने वाला हो रहा है। वो सोफे की भुज से सर टिकाकर आंखें मूंद गया, जैसे वो अपनी जिंदगी की इस नई हकीकत को इस चाय की तलखी में घोल देना चाहता हो। टीना थोड़ी देर में भाप उड़ाता हुआ चाय का कप ले आई और सोफे पर बिल्कुल दिलावर के साथ चिमट कर बैठ गई। दिलावर ने खामोशी से चाय का कप थामा और तल गूंद भरने लगा।
इसी वक्त टीना की गुर्बत किसी मरहम की तरह महसूस हो रही थी, जो इससे घर के इस हबसदा माहौल से दूर ले आई थी। चाय पीने के बाद इसने खाली कप मेज पर रखा और एक गहरा सांस लेते हुए अपना सर टीना की गोद में रख दिया, जैसे वो दुनिया भर की थकन वहीं उतार देना चाहता हो। टीना ने निहायत नरमी और मोहब्बत से इसके बिखरे हुए बालों में अपनी उंगलियां फेरना शुरू कर दी, जिससे दिलावर की बंद आंखों के पीछे मौजूद तनाव कुछ कम होने लगा। वो खामोशी से इसे देखती रही और फिर झुककर बड़ी अकीदत से इसकी पेशानी पर बोसा दिया। दिलावर ने इसके इस लम्स को महसूस करते हुए अपनी मुट्ठियां ढीली कर दी। इसे लगा कि यही वो सुकून और मेचोरिटी है जिसकी इसे जिंदगी में ख्वाहिश थी, ना कि वो बचकाना जिदें जो उसे मनिया के रूप में मिली थी। इस पल वो अपनी जिंदगी के इस सबसे बड़े हादसे को भूलकर टीना की आगोश में पनाह ढूंढने की नाकाम कोशिश कर रहा था। टीना इसके माथे पर हाथ रखते हुए फिक्रमंदी से पूछने लगी, दिलावर, क्या सब सच में ठीक है? आपकी आंखें कुछ और ही कह रही हैं। इतने परेशान क्यों हैं? दिलावर ने गहरा और बोझल सांस लिया, फिर हिम्मत मुस्तमा करके टीना की आंखों में झांकते हुए उसे अपने निकाह की लर्जा खेज खबर सुना दी। इसने एक एक करके वो तमाम हकीकत और आगाजान का वो गजबनाक फैसला बता दिया जिसने रातों रात इसकी जिंदगी की बसात उलट कर दी थी। टीना जो अब तक इसे दिलासा दे रही थी, निकाह का सुनते एकदम झटके से सीधी हो बैठी और इसका चेहरा गुस्से से तिमतिमा उठा। क्या निकाह हो गया? और वो भी इस लड़की से? वो चीख कर खड़ी हो गई और दिलावर पर बरस पड़ी। दिलावर, आप इतने बेवकूफ कैसे हो सकते हैं? वो कोई छोटी बच्ची थी जो आपकी गोद में आकर बैठ गई और आपने इसे रोका तक नहीं। इसने गुस्से में सोफे पर हाथ मारा। आप एक बिजनेस टाइकॉन है, मेच्योर इंसान है, आपको इस वक्त इसकी बचकाना हरकत पर इसे थप्पड़ मारकर दूर करना चाहिए था, ना कि इसे शय देकर आगा जान के सामने तमाशा बनते। टीना के इस अचानक और शदीद रद्द-ए-अमल ने दिलावर को मजीद ज़हनी अजियत में डाल दिया। वो बस खामोशी से इसे देखता रह गया, क्योंकि इसे एहसास हुआ कि इसकी मोहब्बत भी इसे मुजरिम ठहरा रही थी। दिलावर तड़प कर सोफे से उठा और टीना के लड़ते हाथों को थाम कर इसे समझाने की कोशिश करने लगा। टीना, मेरी बात तो सुनो, मैंने ये सब जानबूझकर नहीं किया। वो हालात ही ऐसे बन गए थे कि मुझे समझ नहीं आया। मगर टीना इस वक्त गुस्से और दुख के इस इंतहा पर थी जहां से कोई भी वजाहत तसल्ली नहीं दे पा रही थी। इसने तैश में आकर अपने नन्हे मुक्के दिलावर के मजबूत सीने पर बरसाना शुरू कर दिए। चले जाओ यहाँ से दिलावर, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। तुमने मेरी मोहब्बत का सरेआम तमाशा बना दिया। वो चिल्लाते हुए बोली और इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इसने एक जोरदार धक्का देकर दिलावर को खुद से दूर किया और नफरत भरी नजरों से इसे देखते हुए कहा, इसी मासूम बच्ची के पास जाओ जिसके लिए तुमने मेरा मान तोड़ा है। अब तुम्हारा ठिकाना वही घर और वही लड़की है। मेरे फ्लैट पर दोबारा कदम मत रखना। टीना की बदसलूकी और निकाले जाने पर दिलावर का सर शर्मिंदगी और दुख से झुक गया। ऐसे लगा कि आज उसने अपनी जिंदगी की सबसे कीमती चीज यानी अपनी मोहब्बत को भी हमेशा के लिए खो दिया। वो बोझल कदमों के साथ टीना के फ्लैट से बाहर निकल आया, जबकि पीछे टीना बैन करने की आवाजें इसके ताकुब में थीं। दिलावर ने जब देखा कि टीना का गुस्सा काबू से बाहर हो रहा है और वो इसे खुद से दूर धकेल रही है, तो इसने एकदम इसे अपनी मजबूत गिरफ्त में लिया ताकि इसका गुस्सा कंट्रोल कर सके। इससे पहले कि टीना मजीद कुछ बोलती या इससे मुक्के मारती, दिलावर तेजी से इसके लबों पर झुक गया ताकि इसे रिलैक्स कर सके और अपनी मोहब्बत का यकीन दिला सके। इस अचानक लम्स ने टीना के तैश में भरे वजूद को एकदम साकित कर दिया और इसकी मज़ाहमत आहिस्ता आहिस्ता दम तोड़ने लगी। दिलावर इसे खामोशी से ये एहसास दिलाना चाहता था कि चाहे हालात कितने क्यों ना बदल जाएं, इसके दिल में टीना की जगह कोई नहीं ले सकता। टीना की बंद मुट्ठियां ढीली पड़ गईं और इसके सिसकते हुए वजूद में एक सुकून सा उतरने लगा, जैसे वो दिलावर की इस गुर्बत में अपनी तमाम नाराजगी और दुख भूलकर दोबारा इसकी हसार में पनाह लेना चाहती हो। दिलावर ने इसे शिद्दत से खुद में भींच लिया, ये जानते हुए कि इस वक्त सिर्फ यही एक रास्ता है जो उसे टीना के गुस्से से बचाकर दोबारा इनके टूटते हुए रिश्ते को जोड़ सकता है। टीना ने पूरी कुव्वत से दिलावर को अपने वजूद से पीछे धक्का दिया और हकारत से अपने होंठ रगड़ने लगी, जैसे वो इसके लम्स के असर को मिटाना चाहती हो। इसकी आंखों में गुस्से की तपिश अब और भी बढ़ गई थी। इसने लड़ते हुए हाथ से दरवाजे की तरफ इशारा किया और फट पड़ी। चले जाओ यहाँ से दिलावर, अपनी ये हमदर्दी और ये लम्स इस लड़की के लिए बचा कर रखो जिससे तुमने निकाह करके आए हो। दिलावर हक्का बक्का इसे देखता रह गया। इसे अंदाजा नहीं था कि टीना इस कदर सख्त रद्द-ए-अमल देगी। टीना, मैं सिर्फ तुम्हें रिलैक्स करना चाहता था, मेरी बात तो सुनो। इसने एक बार फिर कदम आगे बढ़ाया, मगर टीना ने पीछे हटते हुए चीख कर इसे टोका। कुछ नहीं सुनना मुझे, तुमने मेरी मोहब्बत का तमाशा बना दिया। अब यहाँ खड़े होकर मेरी तौहीन मत करो।
دفع ہو جائے یہاں سے۔ اس کے لہجے کی کاٹ نے دلاور کے دل کو چھلنی کر دیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس وقت کوئی بھی لفظ ٹینا کے زخموں پر مرہم نہیں رکھ سکتا۔ وہ ایک آخری بوجھل نظر اس پر ڈال کر الٹے قدموں فلیٹ سے باہر نکل گیا، جبکہ پیچھے ٹینا نے زور سے دروازہ بند کر کے اسے اپنی زندگی سے باہر نکال دینے کا اعلان کر دیا۔ دلاور کے ضبط کا بندھن تڑک گیا۔ اس نے تیش میں آ کر ٹینا کا بازو دبوچا اور دھاڑا۔ کون سا دفعہ ہونا؟ ہوش میں آؤ ٹینا، تم بیوی ہو میری، میں کہیں نہیں جاؤں گا۔ اس کی آواز میں ملکیت کا وہ احساس تھا جو برسوں کے تعلق نے پیدا کیا تھا۔ ٹینا نے ایک زوردار جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا اور زہریلی ہنسی ہنستے ہوئے اپنے ہونٹ رگڑے۔ بیوی؟ کون سی بیوی دلاور؟ تم نے تو مجھے صرف ایک سجاوٹی گڑیا، ایک طوائف بنا کر رکھا ہوا ہے جس کے پاس تم اپنی تھکن اتارنے آتے ہو۔ اس کے الفاظ دلاور کے منہ پر کسی تھپڑ کی طرح لگے۔ تمہارے اس نام نہاد نکاح کا دنیا میں کسی کو علم تھوڑی ہے؟ تم نے مجھے صرف اپنی ضرورت اور تسکین کے لیے ایک فلیٹ میں قید کر رکھا ہے، جبکہ اصل خاندانی بیوی تو تم آج بنا کر لے کے آئے ہو، جسے دنیا کے سامنے سینے سے لگا کر اپنے گھر لے گئے ہو۔ ٹینا کی آنکھوں سے بہتے آنسو اب نفرت کی چمک دکھا رہے تھے۔ وہ خاندانی ہے، اس کا نکاح سب کے سامنے ہوا ہے، وہ آغا جان کی پسند ہے۔ اور میں تو بس تمہارے لیے اس آفس سیکٹری ہوں نا، جس سے تم چھپ کر ملتے ہو۔ چھاؤ اپنی اس معزز بیوی کے پاس، میرے وجود کو اپنی اس جھوٹی محبت سے مزید ناپاک مت کرو۔ دلاور ساکت کھڑا اسے دیکھتا رہ گیا۔ ٹینا کن کڑوے سچ نے اسے آئینے میں اس کا وہ عکس دکھا دیا تھا جسے وہ اب تک نظریں چرا رہا تھا۔ ٹینا کی آواز میں اب ایک ایسی کاٹ تھی جو دلاور کے سینے کو چیرتی چلی گئی۔ چھپ کر جو مجھ سے نکاح کیا تھا، اسے یا تو ختم کر دیں اور مجھے طلاق دے کر اس قید سے آزاد کر دیں، یا پھر وہ حق دیں جو ایک بیوی کا ہوتا ہے۔ اس نے دلاور کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مطالبہ کیا۔ اس کا لہجہ بالتجائی نہیں بلکہ باغیانہ تھا۔ مجھے اپنے بچے کی ماں بنایا، آپ کو باپ نہیں بننا، ذمہ داریاں نہیں اٹھانی، بس اپنی خواہشات پوری کرنی ہے۔ ٹینا نے حقارت سے ہنستے ہوئے اپنی بات جاری رکھی۔ نکاح کا کسی کو بتانا نہیں ہے، اسے دنیا سے چھپا کر رکھنا ہے، مگر بند کمرے میں مجھے بیوی کہنا ہے۔ دلاور، یہ منافقت اب نہیں چلے گی، یا تو مجھے وہ مقام دیں جو اس لڑکی منیہا کو دیا ہے، یا پھر ہمیشہ کے لیے میرا راستہ چھوڑ دیں۔ دلاور جو پہلے منیہا کے ساتھ ہونے والے اچانک نکاح کے بوجھ تلے دبا ہوا تھا، ٹینا کے اس مطالبے پر گنگ رہ گیا۔ اسے اپنی زندگی کی دونوں عورتوں دو الگ کناروں پر کھڑی نظر آ رہی تھی۔ ایک وہ جسے اس نے اپنی پسند سے چھپ کر اپنایا تھا مگر حق دینے سے کترا رہا تھا، اور دوسری وہ جسے آغا جان نے زبردستی اس کا نام کر دیا تھا۔ ٹینا کے لفظوں نے اسے اس کی اپنی خود غرضی کے کٹہرے میں لا کھڑا کیا۔ اسے کچھ بولنے کے لیے لب کھولے مگر الفاظ اس کے حلق میں دم توڑ گئے۔ دلاور کا چہرہ دکھ اور رنجش سے بھر گیا۔ اس نے تڑپ کر ٹینا کو زبردستی اپنے سینے سے لگا لیا جیسے وہ اس کے کڑوے سچ سے فرار چاہتا ہو۔ اس نے اس کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپایا اور بھاری آواز میں بولا، ٹینا ایسی باتیں مت کرو، میں تم سے محبت کرتا ہوں، اس لیے تو تم بنا نکاح کے بھی میرے ساتھ رہنے کو تیار تھی۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی تلخی اور سچائی کا امتزاج تھا۔ اس نے ٹینا کے کان کے پاس سرگوشی کی، میں نے تمہیں حق دیا ہے، تمہیں اپنی زندگی میں شامل کیے، اب اس طرح طلاق کی باتیں کر کر میرا سینہ مت چھلنی کرو، خاموش ہو جاؤ اور مجھے تھوڑا وقت دو۔ دلاور کے ان الفاظ سے ٹینا کو ایک لمحے کے لیے ساکت کر دیا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کی محبت میں وہ اس حد تک گر چکی تھی کہ اسے کسی رشتے کی پرواہ نہیں تھی۔ مگر اب حالات بدل چکے تھے۔ دلاور اسے خاموش کروانے کے لیے اس کی پیشانی پر لب رکھ دیے، مگر اس کے اپنے دل میں منیہا اور ٹینا کے درمیان چھڑی یہ جنگ اسے اندر ہی اندر کھوکھلا کر رہی تھی۔ اس نے ٹینا کو مزید شدت سے بھینچ لیا، جسے وہ خود کو یقین دلانا چاہ رہا ہو کہ اب بھی سب کچھ اس کے قابو میں ہے۔ ٹینا اپنی تمام تر ہمت ہار کر سسکیاں بھرتی ہوئی دلاور کے قدموں میں جا گری۔ اس کا ضبط آنسو کی صورت بہہ نکلا اور وہ بری طرح ٹوٹ چکی تھی۔ دلاور نے جب اسے اس قدر بے بس دیکھا تو اس کے اندر کی مردانگی اور انا کو ایک عجیب سی تسکین ملی، مگر ساتھ ہی اس کے غصے نے ایک وحشیانہ رخ اختیار کر لیا۔ اسے نیچے جھک کر ٹینا کو بالوں سے پکڑا اور اوپر اٹھایا اور اس کی آنکھوں میں جھانک کر سرد لہجے میں بولا، اولاد چاہیے نا تمہیں؟ چلو پھر آج تمہاری یہ ضد بھی پوری کر دیتے ہیں۔ اس کی آواز میں محبت کم اور انتقام کا عنصر زیادہ تھا۔ ٹینا کو سمجھ پاتی اس سے پہلے دلاور نے اسے بے رحمی سے اپنی باہوں میں بھرا اور اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے بیڈ روم کی طرف لے جانے لگا۔ ٹینا نے اس کے سینے پر ہاتھ مار کر رکنے کی کوشش کی، مگر دلاور اس وقت کسی اور ہی جنون میں تھا۔ اس نے اسے بیڈ پر پٹکا اور خود اس پر جھک گیا۔ تم نے کہا تھا نا کہ میں صرف اپنی خواہشات پوری کرتا ہوں، تو آج دیکھو کہ ایک باپ بننے کا سفر کیسے شروع ہوتا ہے۔
یہ کہتے ہوئے اس نے کمرے کی لائٹ بند کر دی، جہاں اب صرف ٹینا کی سسکیاں اور دلاور کی سانسوں کی تیش باقی رہ گئی تھی۔ اس کے ذہن کے ایک کونے میں ابھی منیہا کا وہ معصوم چہرہ تھا، مگر وہ اسے اس گناہ اور غصے کی لہر میں کہیں بہت پیچھے چھوڑ آیا تھا۔ تائی جان کے چہرے پر حقارت کے گہرے تاثرات تھے۔ انہوں نے تڑپتی ہوئی منیہا کو دیکھا اور زہریلے لہجے میں بولی، لڑکی، یہ وہم اپنے دل سے نکال دینا کہ دلاور تجھے کبھی قبول کرے گا۔ وہ میری پسند کی لڑکی سے محبت کرتا ہے، تو اس کے لیے پیروں کی جوتی سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ منیہا جب تک خاموشی سے سب سہ رہی تھی، اس ذلت سے تڑپ اٹھی۔ اس نے اپنی سرخ سوجی ہوئی آنکھوں سے تائی جان کی طرف دیکھا اور روتے ہوئے بلند آواز میں بولی، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ مجھے بہت شوق ہے آپ کے بیٹے کے ساتھ رہنے کا؟ خدا گواہ، مجھے اس نکاح سے اتنی ہی نفرت ہے جتنی آپ کو مجھ سے۔ آپ کا بیٹا تو کیا، مجھے اس گھر کے سائے سے بھی گھن آتی ہے جہاں عورت کی عزت پاؤں تلے روندی جاتی ہے۔ یہ سنتے تائی جان کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ تیری یہ جرت میرے سامنے زبان چلاتی ہے؟ وہ غصے میں آپے سے باہر ہو گئی اور قریب میز پر پڑا بھاری کرسٹل کا گلدان اٹھا کر پوری قوت سے منیہا کی طرف اچھال دیا۔ منیہا کو سنبھلنے کا موقع نہ ملا اور وہ گلدان سیدھا اس کی کنپٹی کے پاس سر پر جا لگا۔ ایک زوردار آواز آئی اور اگلے لمحے منیہا کے ماتھے سے خون کی دھار بہہ نکلی۔ اس نے اپنا سر تھام لیا۔ اسے محسوس ہوا جیسے چاروں طرف اندھیرا چھا رہا ہو۔ وہ لڑکھڑائی اور فرش پر گرتی چلی گئی، جبکہ تائی جان اپنی اس حرکت پر پچھتانے کے بجائے اب بے غصے سے ہانپ رہی تھی۔ خون تیزی سے اس کے سفید مسلح اور فرش پر پھیلنے لگا تھا، مگر گھر میں اسے سنبھالنے والا کوئی نہ تھا۔ تائی جان کے سامنے جب منیہا کا سر فرش سے ٹکرایا اور خون کی سرخ لکیر سفید سنگ مرمر پر پھیلنے لگی تو ایک لمحے کے لیے ان کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ غصے کا وہ ابال جو ابھی چند سیکنڈ پہلے ان کے سر پر سوار تھا، دفتن خوف میں بدل گیا۔ انہوں نے لرزتی نظروں سے چاروں طرف دیکھا۔ گھر کے اس حصے میں اس وقت کوئی ملازم نہیں تھا، مگر انہیں لگا جیسے دیواریں ان کی مخبری کر رہی ہوں۔ یا اللہ، اگر کسی نے دیکھ لیا تو سارا الزام مجھ پر آ جائے گا۔ انہوں نے بڑبڑاتے ہوئے اپنا دوپٹہ سنبھالا۔ ان کے ذہن میں فوراً یہ خیال آیا کہ اگر آغا جان کو پتہ چلا انہوں نے منیہا پر ہاتھ اٹھایا ہے تو وہ کبھی معاف نہیں کریں گے۔ انہوں نے تڑپتی ہوئی منیہا کو، جو درد سے کرا رہی تھی اور جس کی آنکھیں آہستہ آہستہ بند ہو رہی تھیں، وہیں بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ تائی جان نے تیزی سے اپنے کمرے کا رخ کیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا، جیسے وہ اس گناہ سے خود کو چھپا لینا چاہتی ہوں۔ وہ بستر پر لیٹ کر کمبل اوڑھ گئیں تاکہ ظاہر کر سکیں کہ وہ تو آرام کر رہی تھی۔ باہر ہال میں منیہا اکیلی تھی۔ اس کا خون بہہ رہا تھا اور اسے پکارنے کے لیے بھی آواز نہیں نکل رہی تھی۔ اسے اس وقت دلاور کی یاد آئی، جو اسے اس جہنم میں چھوڑ کر اپنی دوسری دنیا میں مگن تھا۔ ٹینا ابھی تک دلاور کے سینے پر سر رکھے سسک رہی تھی۔ اس کا وجود تھکن اور جذباتی ٹوٹ پھوٹ سے چور تھا۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے دلاور کی قمیض کو مٹھی میں بھینچا اور انتہائی بے بسی سے بولی، دلاور، خدا کے لیے مجھے کبھی مت چھوڑنا۔ میں نے تمہاری خاطر اپنے گھر والوں سے ناتا توڑا، اپنا مذہب تک چھوڑ دیا تاکہ تمہاری بن سکوں۔ میرا تمہارے سوا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ ٹینا، جو پیدائشی طور پر کرسچن تھی، دلاور کی محبت میں اس حد تک دیوانی ہو گئی تھی کہ اسے اپنی شناخت اور عقیدے کی قربانی دے کر اس سے خفیہ نکاح کیا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ دلاور کا نیا نکاح اسے اس کی زندگی سے بے دخل کر دے گا۔ اگر تم نے مجھے چھوڑ دیا تو میں کہیں کی نہیں رہوں گی، میرے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس نے روتے ہوئے دلاور کے سینے کو اپنے آنسوں سے بھگو دیا۔ دلاور نے گہرا سانس لیا۔ اس کی باتوں نے اس کے ضمیر پر بوجھ مزید بڑھا دیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ٹینا نے اس کے لیے کتنی بڑی قیمت چکائی ہے۔ اس نے اسے مزید سختی سے اپنے حصار میں لے لیا اور اس کے بالوں کو چومتے ہوئے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا ٹینا، تم میری وہ حقیقت ہو جسے میں نے خود چنا ہے۔ بس تھوڑا صبر کرو، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ مگر دلاور کے دل کے کسی گوشے میں اس معصوم منیہا کا خیال بھی آ رہا تھا، جو اس وقت اس کے اپنے گھر میں زخم کھائے پڑی تھی۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ ایک ساتھ کتنی زندگیاں برباد کر چکا ہے۔ دلاور جب ٹینا کے فلیٹ سے نکلا تو رات کا پچھلا پہر تھا۔ سڑکیں سنسان تھیں اور اس کا اپنا ذہن بھی کسی بنجر زمین کی طرح خالی ہو چکا تھا۔ وہ دبے پاؤں گھر میں داخل ہوا تاکہ آغا جان کی نظروں سے بچ کر اپنے کمرے میں جا سکے، لیکن جیسے اس نے لاؤنج کا رخ کیا، سامنے کا منظر دیکھ کر اس پر وہیں جم گئے اور اس کے ہوش اڑ گئے۔ سامنے فرش پر منیہا اوندے منہ پڑی تھی۔ اس کا سرخ عروسی جوڑا جگہ جگہ سے خون میں تر تھا اور سفید سنگ مرمر پر خون کا ایک بڑا دھبا جم چکا تھا۔ گلدان کے ٹکڑے چاروں طرف بکھرے ہوئے تھے جو اس وحشتناک منظر کی گواہی دے رہے تھے۔ منیہا کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا اور اس کی سانسیں اس قدر مدھم تھی کہ لگ رہا تھا وہ کسی بھی لمحے ٹوٹ جائیں گی۔ دلاور کی آنکھیں خوف اور پچھتاوے سے پھیل گئیں۔ وہ جو اسے نفرت کی نگاہ سے دیکھ رہا تھا
अब इसे तड़पता देखकर इसका अपना दिल डूबने लगा। मनीहा, ये क्या हो गया? वो दीवाना वार इसकी तरफ लपका और इसे बाहों में उठाया। इसका ठंडा पड़ता हुआ जिस्म देखकर दिलावर के हाथ कांपने लगे। इसने चारों तरफ देखा, पूरा घर खामोश था, जैसे किसी को इस क़यामत की खबर ही ना हो। इसे समझ नहीं आ रहा था कि ये हादसा था, ये किसी की साजिश, मगर इस वक्त इसके ज़हन में सिर्फ एक ही बात गूंज रही थी कि अगर मनीहा को कुछ हो गया तो वो कभी खुद को माफ नहीं कर पाएगा। इसने फौरन इसे गाड़ी की तरफ ले जाने के लिए उठाया। इसके अपने कपड़े भी मनीहा के खून से रंगे जा रहे थे, बामुश्किल, वैसे ही जैसे इसकी जिंदगी अब उलझती जा रही थी। दिलावर ने दीवानगी के आलम में नीचे झुककर मनीहा के लहू रंग वजूद को अपनी बाहों में भरा और बाहर खड़ी गाड़ी की तरफ भगाया। गाड़ी की रफ्तार तूफानी थी, मगर इसके जहन में इससे भी तेज यादों का एक रेला चल रहा था। वही मनीहा जो अभी कल तक इस घर के आंगन में चहकती फिरती थी, आज इसकी बाहों में बेजान पड़ी थी। अस्पताल के रास्ते में इसके कानों में मनीहा की वही मासूम बातें और फरमाइशें गूंजने लगी जो वो अक्सर हंसते हुए कहा करती थी। दिलावर भैया, जब आप बड़े बिजनेसमैन बन जाएंगे ना, तो मुझे वो वाली बड़ी गुड़िया लाकर देंगे जो मैंने बाजार में देखी थी। देखिएगा, एक दिन मैं इतनी बड़ी नॉवल निगार बनूंगी कि आप खुद मुझसे ऑटोग्राफ मांगने आएंगे। आप मेरे लिए चॉकलेट क्यों नहीं लाए? मैं आगा जान से आपकी शिकायत करूंगी। इसकी वो मासूम सी हंसी और छोटी छोटी बातों पर रूठ जाना दिलावर के दिल को आरी की तरह काट रहा था। इसे याद आया कि कैसे वो इसकी हर बात पर मुस्कुरा दिया करता था, मगर आज ऐसी लड़की को इसने अपनी गुस्से और नफरत की भेंट चढ़ा दिया था। मनीहा, आंखें खोलो, देखो मैं तुम्हें अस्पताल ले जा रहा हूँ, वो रूहान सी आवाज में इसे पुकार रहा था, मगर मनीहा का सर इसके कंधे पर बेबसी से टिका हुआ था। इसे एहसास हो रहा था कि जिस लड़की को वो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी रुकावट समझ रहा है, वो तो इसकी जिंदगी का वो हिस्सा थी जिसने इसे हमेशा बेलोस मोहब्बत और इज्जत दी थी। अस्पताल की इमरजेंसी लाइट्स इसे सामने नजर आने लगी, मगर इसके अंदर का अंधेरा बढ़ता ही जा रहा था, क्योंकि वो जानता था कि अगर मनीहा को कुछ हुआ तो वो अपनी इन यादों के बोझ तले दबकर रह जाएगा। दिलावर दीवानगी की हालत में डॉक्टरों के पीछे स्ट्रेचर के साथ ही इमरजेंसी वार्ड के अंदर घुस गया। इसका सांस फूला हुआ था और कपड़े मनीहा के खून से रंगे थे। डॉक्टर ने जब मुआयना किया तो इसके चेहरे के तासुरात बिगड़ गए। इसने बोझल आवाज में दिलावर से कहा, खून बहुत ज्यादा बह चुका है और सर की चोट गहरी है। इनके पास वक्त बहुत कम है, आप पास ही रहें, शायद ये कुछ कहना चाहें। डॉक्टर की बात दिलावर के कानों में किसी धमाके की तरह गूंजी। वो वहीं इसके सिराने बैठ गया और लड़ते हाथों से मनीहा का जर्द पड़ता हुआ चेहरा थाम लिया। वो जो मनीहा को हमेशा एक बोझ समझता रहा, आज इसे खोने के डर से खुद टूट रहा था। मनीहा, यार आंखें खोलो ना मेरा बच्चा, इसने भरी हुई आवाज में इसके कान के पास सरगोशी की। देखो, मैं वादा करता हूँ मैं अब कभी तुम पर गुस्सा नहीं करूंगा, तुम जो कहोगे वही होगा। मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी पसंद की मूवी भी देखूंगा और तुम्हें जरा भी नहीं डांटूंगा। बस एक बार अपनी ये शरारती आंखें खोल दो। वो अकेला इसे अस्पताल लाया था। इस वक्त ना आगा जान साथ थे न ताई जान, बस वो था और इसकी की हुई बेमरवती का बोझ। इससे रह रहकर मनीहा की वो मासूम फरमाइशें याद आ रही थी जिन्हें वो हमेशा झड़क देता था। तुम्हें नॉवल लिखने का शौक है ना, मैं तुम्हें सबसे अच्छी डायरी ला कर दूंगा, तुम जितना चाहो लिखना, मैं एक लफ्ज नहीं बोलूंगा। दिलावर के आंसू मनीहा के बेजान हाथ पर गिरे। मनीहा, प्लीज मुझे इस पछतावे के साथ अकेला मत छोड़ो। वो इसका हाथ सीने से लगाए किसी मुआवजे का इंतजार करने लगा, जबकि अस्पताल की मशीनों की पीपी इसके दिल की धड़कनों को डरा रही थी। इसे एहसास हो रहा था कि टीना की मोहब्बत अपनी जगह, मगर इस बच्ची की मासूमियत का कत्ल इसके हाथों हो रहा था। मनीहा ने बहुत मुश्किल से अपनी बोझल पलकें झपकाई। इसकी आंखें पूरी तरह नहीं खुल रही थी, मगर इनके गोशों से आंसुओं की दो कितारें बहकर कनपटियों की तरफ जा रही थी। इसकी हालत देखकर दिलावर का कलेजा मुंह को आने लगा। वो एक अजीब सी कैफियत, एक ऐसी दहलीज पर थी जहां जिंदगी और मौत की जंग जारी थी। इसने बड़ी नकाहत से अपना कांपता हुआ हाथ ऊपर उठाया और अपने मुंह पर लगा ऑक्सीजन मास्क हटाने की कोशिश की। दिलावर ने तड़प कर इसे रोकना चाहा। नहीं मनीहा, ये मत उतारो, वो तुम्हें सांस लेने में तकलीफ होगी। मगर इसने अपनी पूरी हिम्मत जमा करके इसे हटा दिया। वो शायद आखिरी बार दिलावर से कुछ कहना चाहती थी, अपने इस शरीके सफर से जिसने इसे कभी अपनाया नहीं था। मनीहा ने अपना बेजान और कमजोर सा वजूद दिलावर के सीने पर टिका दिया, जैसे वो दुनिया की तमाम तकलीफों से बचने के लिए इसे एक हसार में पना लेना चाहती हो। दिलावर इसे दीवानावार पुकार रहा था, मनीहा बोलो।
میں سن رہا ہوں، مجھے معاف کر دو، بس ایک بار کچھ بولو۔ وہ بولنا چاہتی تھی، اس کے لب کپ کپا رہے تھے، اس کی آنکھوں میں ہزاروں باتیں تھی، وہ شکایتیں جو اس نے کبھی نہیں کی، وہ محبت جو اسے بدلے میں نہ ملی، اور وہ دکھ جو اسے تائجہ نے دیا۔ وہ بہت کچھ کہنا چاہتی تھی مگر گلا خشک تھا اور سانسیں اکھڑ رہی تھی، الفاظ اس کے حلق میں دم توڑ رہے تھے۔ اس نے دلاور کی قمیض کو اپنی کمزور انگلیوں سے گرفت میں لینے کی کوشش کی مگر ہاتھ پھسل گیا۔ اس کی خاموشی دلاور کے لیے کسی بھی چیخ سے زیادہ تکلیف دیتی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے منیہا اپنی خاموشی سے اپنی زندگی بھر کا پچھتاوا دے کر جا رہی ہو۔ دلاور نے اسے شدت سے خود میں بھینچ لیا۔ مت جاؤ منیہا، ابھی تو ہماری زندگی شروع ہوئی تھی، مت جاؤ۔ دلاور کا دل کسی انجانے خوف سے ڈوبنے لگا۔ منیہا کی آنکھوں کی وہ مدھم سی چمک جو ابھی چند لمحے پہلے سے پکار رہی تھی، آہستہ آہستہ دھندلانے لگی۔ اس کی انگلیاں جو دلاور کی قمیض کو ایک آخری امید کی طرح تھامے ہوئے تھیں، اب آہستہ آہستہ ڈھیلی پڑنے لگی تھیں۔ منیہا، نہیں، میری بات سنو، تم ایسے نہیں جا سکتی۔ دلاور نے دیوانگی میں اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں بھر لیا مگر منیہا کا سر بوجھل ہو کر ایک طرف کو ڈھلک گیا۔ اس کے لبوں پر ایک ادھوری سی مسکراہٹ منجمد ہو گئی، جیسے وہ اپنی تمام تکلیفوں سے نجات پا رہی ہو۔ وارڈ میں لگی لائف سپورٹ مشین کی آواز ایک دم تبدیل ہوئی اور ایک طویل دل خراش پیپ پورے کمرے میں گونج اٹھی۔ اس سیدھی لکیر نے دلاور کی دنیا اجاڑ دی تھی، اس کا وجود بے جان ہونے لگا تھا، اس کی سانسیں جیسے ساکت ہو گئیں۔ ڈاکٹر تیزی سے اس کی طرف لپکے، نرسوں نے دلاور کو پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی مگر وہ وہیں پتھر کا بت بنا کھڑا رہا۔ اس کے ہاتھوں پر منیہا کا خون اب سوکھنے لگا تھا مگر اس کے ضمیر پر لگا داغ گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ اسے یاد آیا کہ وہ اسے اکیلا چھوڑ کر ٹینا کے پاس گیا تھا، اسے یاد آیا کہ اس معصوم کو بوجھ کہا تھا۔ ڈاکٹر کچھ کریں، یہ مر نہیں سکتی، اس سے بھی مجھ سے بہت سے سوال کرنے ہیں۔ دلاور نے ڈاکٹر کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑا مگر ڈاکٹر کی خاموش نظروں نے اسے سچائی کا آئینہ دکھا دیا۔ دلاور کی پکار اور اس کی آنسوں نے جیسے منیہا کی اکھڑتی سانسوں کو ایک بار پھر زندگی کی طرف موڑ دیا۔ اس کی پلکیں لرزیں اور اس نے بہت مشکل سے اپنی پتھرائی ہوئی آنکھیں کھولیں مگر ان میں اب وہ پہلے جیسی چمک نہیں تھی بلکہ ایک طلب تھی، ایک گہرا شکوہ اور ایک تڑپ تھی۔ وہ بولنا چاہتی تھی، اس کے لب کپ کپائے مگر آواز ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس نے اپنی ساکت نظریں دلاور کے چہرے پر جما دی، وہ نظریں جو دلاور سے پوچھ رہی تھی، کیا میں واقعی تمہارے لیے اتنی بڑی رکاوٹ تھی؟ کیا میرا گناہ صرف یہ تھا کہ میں نے تمہیں اپنا مان لیا تھا؟ دلاور نے تڑپ کر اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ منیہا، تم ٹھیک ہو جاؤ گی، دیکھو میں یہی ہوں تمہارے پاس۔ مگر منیہا کی نظریں اب بھی اس کی طرف اٹکی ہوئی تھی، وہ خاموش زبان سے جیسے اس کی بے وفائی اور اس رات کی تنہائی کا حساب مانگ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کی گوشوں سے ایک بار پھر آنسو لرز کر گرے اور اس نے اپنی تھکی ہوئی نظریں آہستہ سے دلاور کے ان ہاتھوں پر ڈالی جو بھی چند گھنٹے پہلے ٹینا کو سمیٹ رہے تھے۔ ڈاکٹر دیکھیں، اس نے آنکھیں کھولی، یہ ٹھیک ہو جائے گی نا؟ دلاور نے امید اور خوف کے ملے جلے جذبات سے ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر نے تیزی سے منیہا کی نبض چیک کی اور ایک گہرا سانس لیا۔ خطرہ بھی ٹلا نہیں ہے، یہ ان کی زندگی کی سب سے بڑی جنگ ہے، اگر یہ رات گزر گئی تو معجزہ ہو سکتا ہے۔ منیہا نے ایک آخری بار دلاور کے چہرے کو دیکھا جیسے وہ اس کی صورت اپنے دل و دماغ میں نقش کر رہی ہو، اور پھر اس کی آنکھیں آہستہ آہستہ مونتی چلی گئیں مگر اس کے چہرے پر پھیلی وہ طلب اور کرب دلاور کے سینے میں تیر کی طرح پیوست ہو گیا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ منیہا نے جیتے جی اسے وہ سزا سنا دی ہے جس کا وہ بوجھ کبھی اتار نہیں پائے گا۔ دلاور ابھی منیہا کی زندگی اور موت کی کشمکش میں الجھا ہوا تھا کہ اس کے کوٹ کی جیب میں رکھا فون زور زور سے بجنے لگا۔ اس نے لڑتے ہاتھوں سے فون نکالا، اسکرین پر ٹینا کا نام چمک رہا تھا۔ اس کا دل پہلے بول رہا تھا۔ اس نے کانپتی انگلیوں سے کال ریسیو کی۔ ہیلو ٹینا۔ دلاور کی آواز بمشکل نکلی مگر دوسری طرف ٹینا کی آواز نہیں تھی بلکہ شور و گل، گاڑیوں کے ہارن اور لوگوں کی چیخو پکار سنائی دے رہی تھی۔ ایک اجنبی شخص کی گھبرائی ہوئی آواز ابھری، ہیلو، کیا آپ اس خاتون کو جانتے ہیں؟ ان کی گاڑی کا بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، ہائی وے پر ٹرک نے زوردار ٹکر ماری ہے، گاڑی مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے اور یہ بری طرح زخمی ہے۔ دلاور کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ کیا؟ ٹینا کہاں ہے؟ وہ کس ہسپتال لے جا رہے ہیں؟ وہ ہذیانی انداز میں چلا آیا۔ ہسپتال کے کوریڈور میں موجود لوگ اسے مڑ مڑ کر دیکھنے لگے۔ ہم انہیں اسی قریبی سٹی ہسپتال لے کر آ رہے ہیں، آپ جلدی پہنچیں، ان کی حالت بہت تشویشناک ہے۔ کال کٹ کر دی گئی۔ دلاور کا سر چکرانے لگا۔ اس ایک طرف منیہا آئی سی یو میں زندگی کی آخری سانسوں سے لڑ رہی تھی، وہ معصوم جس کا خون اس کے اپنے گھر میں بہا تھا، اور دوسری طرف ٹینا
जिसके लिए इसने सब कुछ दांव पर लगा दिया था, वो अब मौत के मुंह में थी। वो पागलों की तरह अस्पताल के गेट की तरफ भागा, मगर फिर अचानक रुक गया। इसे मनीहा का वो जर्द चेहरा और वो तलब भरी नजरें याद आई जो इसे पुकार रही थी। वो किसके पास जाए, किसको बचाए? इसकी जिंदगी की दोनों औरतें इस वक्त मौत के बिस्तर पर थीं, और दिलावर को लग रहा था जैसे कुदरत इसे इसकी हर खुशी का हिसाब ले रही है, जिसकी बुनियाद इसने झूठ और धोखे पर रखी थी। अस्पताल की राहदारियों में दौड़ते हुए दिलावर का सांस उखड़ रहा था, मगर जब वो सिटी अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में पहुंचा तो वहां का सन्नाटा इसके कदमों की जंजीर बन गया। सामने स्ट्रेचर पर सफेद चादर से ढका हुआ एक वजूद था, जिसके बाहर निकले हुए खून आलूद हाथ पर वही अंगूठी चमक रही थी जो दिलावर ने टीना को निकाह के दिन पहनाई थी। आई एम सॉरी, हमने बहुत कोशिश की, मगर सर की चोट और ज्यादा खून बह जाने की वजह से वो जानवर ना हो सकी। डॉक्टर के इन अल्फाज ने दिलावर की दुनिया उजाड़ दी थी। दिलावर वहीं फर्श पर ढेर हो गया। इसका वो गरूर, वो मोहब्बत जिसके लिए इसने दीन और दुनिया दोनों को पसे पुश डाल दिया था, आज एक सफेद चादर में लिपटी खामोश पड़ी थी। टीना मर चुकी थी। वो अपना मजहब, अपना घर बार दिलावर के नाम करके अब मिट्टी तले जाने के लिए तैयार थी। इसकी वो आखिरी इल्तिजा कि मुझे कभी मत छोड़ना अब दिलावर के कानों में हथौड़ों की तरह बज रही थी। वो कई घंटे वहीं टीना के बेजान वजूद के पास बैठा रहा। इसकी आंखें खुश्क हो चुकी थी, मगर सीने में एक ऐसा तूफान था जो इसे अंदर ही अंदर राख कर रहा था। लेकिन फिर इससे अचानक मनीहा का ख्याल आया। वो मनीहा जो दूसरे अस्पताल में मौत से लड़ रही थी, वो मासूम जिस पर इसने टीना की खातिर जुल्म रवा रखा था। इसे ऐसा लगा जैसे टीना की मौत इसके लिए कुदरत का एक इशारा है, पछतावे की आग में जलने का इशारा। दिलावर दीवानावार वापस इस अस्पताल की तरफ भागा जहां मनीहा जेर इलाज थी। अब इसके दिल में मनीहा के लिए नफरत नहीं, बल्कि एक जानलेवा दुख और हमदर्दी थी। वो आईसीयू के शीशे के बाहर खड़ा मनीहा के मासूम और जख्मी चेहरे को देखता रहा। मैंने टीना को खो दिया मनीहा, अब मैं तुम्हें नहीं खो सकता। इसने शीशे पर हाथ रखते हुए सरगोशी की। अब दिलावर की जिंदगी का एक मकसद था, मनीहा की खिदमत करना, इसका ख्याल रखना और इसकी हर तकलीफ का मुदावा करना जो इसने खुद इसे दी थी। वो मनीहा के सिराने से नहीं हिलता था, इसकी हर सांस पर नजर रखता था, क्योंकि इसे लग रहा था कि अगर मनीहा बच गई तो शायद इसे अपनी जिंदगी के गुनाहों का कुछ कुफारा मिल जाएगा। दिलावर मनीहा को अस्पताल से घर ले आया, लेकिन ये वो घर नहीं था जहां वो इसे एक बोझ समझ कर लाया था। आज वो इसे अपनी बाहों में ऐसे समेटे हुए था जैसे कोई बहुत कीमती और कांच जैसी नाजुक चीज टूटने से बचा रहा हो। ताईजान और बाकी सब घर वाले सहमे हुए दूर खड़े देख रहे थे, मगर दिलावर की नजरें साफ मनीहा के जर्द चेहरे पर जमी थीं। इसने आहिस्तगी से इसे बेड पर लेटाया, मगर इसका हाथ नहीं छोड़ा। कमरे में फैली खामोशी दिलावर के अंदर के शोर को मजीद गहरा कर रही थी। टीना को खोने का दुख और मनीहा को अजियत देने का पछतावा, ये दोनों एहसासात इससे पागल कर देने के लिए काफी थे। वो खुद बेड की पुष्ट से टेक लगाकर बैठ गया और मनीहा के कमजोर वजूद को अपने सीने से लगा लिया। इसका सर अपने दिल की धड़कनों के करीब रखा, जैसे इसे यकीन दिलाना चाह रहा हो कि अब इसके गिर्द एक मजबूत हिसार मौजूद है। न जाने कितनी देर बीत गई। कमरे में अंधेरा छाने लगा, मगर दिलावर साकित बैठा रहा। इसने अपने लब मनीहा के सर पर रखे और बंद आंखों से आंसू इसके बालों में जज्ब होने लगे। मनीहा, मुझे पता है तुम सुन रही हो, इसने बहुत धीमी आवाज में सरगोशी की। मैंने बहुत बुरा किया तुम्हारे साथ। मैंने इस लड़की को बचाने के लिए तुम्हें दांव पर लगा दिया, जो खुद मुझे छोड़कर चली गई। अब मेरे पास सिर्फ तुम हो और मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा। मनीहा, जो अभी मुकम्मल होश में नहीं थी, इसकी गर्म सांसों की तपिश और दिल की तेज धड़कनों को महसूस कर रही थी। इसकी बंद पलकों के गोशों से एक आंसू निकलकर दिलावर के हाथ पर गिरा। दिलावर ने इसे मजीद शिद्दत से खुद में भींच लिया। वो अब सिर्फ एक बीवी के तौर पर नहीं, बल्कि अपने गुनाहों के कफारे और अपनी जिंदगी की आखिरी उम्मीद के तौर पर देख रहा था। दिलावर की बाहों की तपिश और इसकी नदामत भरी सरगोशियों ने मनीहा के अंदर जब्त के तमाम बंधन तोड़ दिए। वो जो अब तक एक बेजान बुत की तरह इसके सीने से लगी थी, अचानक तड़प उठी। इसकी सिसकियां कमरे के सन्नाटे को चीरने लगी और वह दिलावर की कमीज को अपनी कमजोर मुट्ठियों में जकड़कर फट पड़ी। वो मुझे मार डालना चाहती थी दिलावर। इन्होंने कहा कि आप मुझसे नफरत करते हैं, आप किसी और को चाहते हैं। मनीहा की आवाज हिचकियों में दब रही थी, मगर वो रुकना नहीं चाहती थी। मैंने तो बस इतना कहा था कि मुझे भी शौक नहीं इस घर में रहने का जहां मेरी इज्जत ना हो। तो ताईजान ने गुस्से में वो भारी गुलदान मुझ पर खींच मारा। मैं गिर गई, मेरा खून बह रहा था। मैं इन्हें पुकारती रही, मगर वो मुझे तड़पता छोड़कर चली गई दिलावर। इन्होंने मुड़कर भी नहीं देखा कि मैं जिंदा हूं या मर गई। मनीहा का एक एक लफ्ज दिलावर के कानों में पिघले हुए शीशे की तरह उतर रहा था।
इसका जिस्म गुस्से से कांपने लगा और आंखों में खून उतर आया। इसे याद आया कि वो इस वक्त टीना के साथ था जब इसकी अपनी बीवी यहाँ मौत और जिंदगी की कश्मकश में थी। और इसे ये भी समझ आ गया कि जिस हादसे को वो अब तक महज इत्तेफाक समझ रहा था, वो दरअसल इसकी अपनी माँ का किया हुआ जुल्म था। इन्होंने मुझसे मेरी पहचान छीन ली, मुझे जलील किया, और अब जब मेरा जी भर गया तो मुझे मरने के लिए छोड़ दिया। मनिया अब इसके सीने पर सर पटक कर रो रही थी। दिलावर ने इसे साकित करने के लिए इसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरा। इसकी आंखें शोले बरसा रही थीं। इसने कभी सोचा भी ना था कि इसकी माँ इस हद तक गिर सकती है। बस मनीहा, बस, अब और एक लफ्ज नहीं। इसने दांत पीसते हुए कहा, आज से तुम्हारा एक एक आंसू इन पर भारी पड़ेगा। मैंने तुम्हें दुख दिए, मैं गुनहगार हूँ, मगर जिसने तुम्हारे वजूद पर हाथ उठाया, अब इसे दिलावर का वो रूप देखना पड़ेगा जिससे सब कांपते हैं। इसने मनिया को दोबारा सीने से लगा लिया, मगर अब इसकी नजर सामने दीवार पर जमी थी, जहां इसे अपनी माँ का चेहरा नहीं बल्कि एक मुजरिम नजर आ रहा था। वो मनिया को अकेला नहीं छोड़ सकता था, मगर इसके अंदर का लावा फटने के लिए तैयार था। इसे अब फैसला करना था कि वो इस माँ का साथ देकर जिसने इसे जन्म दिया, या इस मजलूम का जिसका हक वो खुद मारता रहा। वह गुजरने के साथ साथ दिलावर का रवैया मनिया के लिए मुकम्मल तौर पर बदल गया। वो जो कभी इसकी आवाज सुनना गवारा नहीं करता था, अब इसकी हर आहट पर बेचैन हो जाता। दिलावर ने खुद को मनिया की खिदमत के लिए वक्फ कर दिया। इसे वक्त पर दवाइयां देना, इसकी पसंद के खाने लाना और घंटों इसके पास बैठकर इसे कहानियां सुनाना अब इसका मामूल बन गया था। वो इसे इतनी मोहब्बत और अहमियत दे रहा था जिसका मनिया ने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था। मनिया जिस्मानी तौर पर तो आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो रही थी। इसके जख्म भरे थे, मगर रूह पर लगे निशान अब भी गहरे थे। वो नॉर्मल होने की कोशिश तो करती, दिलावर की बातों पर कभी कभार मुस्कुरा भी देती, लेकिन इसकी आंखों में एक अनजाना सा डर हमेशा बसा रहता। वो जब भी ताईजान की आवाज सुनती या इन्हें अपने कमरे के करीब से गुजरते देखती तो इसका पूरा वजूद कांपने लगता। वो लाशौरी तौर पर दिलावर का हाथ थाम लेती या इसके पीछे छुपने की कोशिश करती। एक शाम जब दिलावर इसके लिए फल काट रहा था, मनिया ने सहमते हुए लहजे में पूछा, दिलावर, क्या वो दोबारा मुझ पर हमला करेंगी? क्या आप फिर से मुझे अकेला छोड़कर चले जाएंगे? इसकी आवाज में मौजूद खौफ ने दिलावर के दिल को चीर कर रख दिया था। इसने छुरी मेज पर रखी और मनिया के दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर इन्हें चूमा। कभी नहीं मनिहा, अब मौत भी तुम्हें मुझसे छीनने के लिए आएगी तो इससे पहले मुझसे लड़ना होगा। तुम इस घर की मलका, और जिस साय से तुम्हें डर लगता है, मैंने इस साय को हमेशा के लिए तुमसे दूर रखने का फैसला कर लिया। दिलावर ने इसे यकीन दिलाया, मगर वो देख रहा था कि मनिहा अब भी दरवाजे की तरफ देख रही थी, जैसे इसे यकीन ना हो कि ये सुकून मुस्तकिल है। इसकी मासूमियत कहीं खो गई थी और इसकी जगह एक ऐसी खामोशी ने ले ली थी जो दिलावर को इसके गुनाहों की याद दिलाती थी। वो इसे ढेरों मोहब्बत तो दे रहा था, मगर वो जानता था कि टूटा हुआ इत्मीनान बहाल करना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। कई माह बीत गए दिलावर की बेपनाह मोहब्बत और दिन रात की खिदमत ने आखिरकार मनिहा के दिल से वो खौफ निकाल दिया जो ताईजान की तलखियों ने बोया था। एक शाम जब पूरा खानदान लाउंज में जमा था, दिलावर ने मनिहा का हाथ थामकर सबके सामने खड़े होने का फैसला किया। इसके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था, जैसे वो अपने वजूद पर लदे बरसों पुराने बोझ को उतार फेंकना चाहता हो। आगा जान, आज मैं आप सबको एक ऐसी सच्चाई बताना चाहता हूँ जो मैंने अब तक अपने सीने में दफन कर रखी थी। दिलावर की आवाज में बला का ठहराव था। इसने गहरा सांस लिया और सबकी हैरत ज़दा नजरों के सामने इतराफ किया। मनिहा से निकाह के वक्त मैं क्रिश्चियन लड़की टीना की मोहब्बत में गिरफ्तार था और मैंने इससे खुफिया निकाह भी कर रखा था। मैं मनिहा को सिर्फ इसलिए बोझ समझता था क्योंकि मेरा दिल कहीं और था। पूरे हॉल में मौत जैसी खामोशी छा गई। ताईजान के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट आने वाली थी कि दिलावर ने रुख इनकी तरफ कर लिया, मगर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। जिस रात मनिहा मौत और जिंदगी की कश्मकश में थी, इसी रात टीना एक हादसे में मुझसे हमेशा के लिए छिन गई। इसकी मौत ने मेरी आंखें खोल दी कि मैं एक सच्ची और पाकीज़ा मोहब्बत मनिहा को ठुकराकर किसी शराब के पीछे भाग रहा था। इसने ताईजान की तरफ देखकर दो टोक लहजे में कहा, अम्मी, आपने मनिहा पर जो जुल्म किए मैंने इसे माफ कर दिए क्योंकि मनिहा ने आपको माफ कर दिया। लेकिन अब इस घर में मनिहा की मर्जी चलेगी क्योंकि यही इस घर की असल वारिस और मेरी जिंदगी का वाहिद सुकून है। मनिहा ने नम आंखों से दिलावर की तरफ देखा। इसका हाथ अब दिलावर की गिरफ्त में पहले से ज्यादा मजबूत था। आगा जान ने आगे बढ़कर दोनों के सर पर हाथ रखा और ताईजान को अपनी गलती पर शर्मिंदा होकर सर झुकाना पड़ा। वक्त बदला और मनिहा की हंसी दोबारा इस घर के आंगन में गूंजने लगी। दिलावर ने ना सिर्फ इसे एक बेहतरीन शरीके हयात का दर्जा दिया, बल्कि इसके हर अधूरे ख्वाब को पूरा करने का अहद किया।
اب منیہا کے پاس نہ کوئی ڈر تھا اور نہ ہی کوئی شکوہ، بس دلاور کی لازوال محبت تھی جس نے اسے ایک نئی زندگی بخشی تھی۔ دونوں نے ماضی کے تلخ سائے پیچھے چھوڑ کر ایک خوبصورت اور خوشحال مستقبل کی طرف قدم بڑھا دیے۔